ये उसी सिलसिले की कड़ी है जो हम देख रहे हैं। हम गिनती की किताब 15वें बाब की 32 से 36 आयत को जो है देख रहे हैं। इसमें एक शख्स जो है जंगल में लकड़ियां काटने जाता है और वो सबत का दिन है और जो वहां पे लोग मौजूद हैं बयाबान के अंदर बनी इस्राएल की कौम उसको पकड़ती है और उससे मोशे और हारून के पास लेकर आती है और उसको जो है पाबंद सलासल किया जाता है। यहोवा से जो है दरख्वास्त की जाती है कि हमें बताएं कि इसके साथ क्या सलूक किया जाए और यहोवा जो है वो बताते हैं कि ये शख्स जो उनसे है वो सारी जमात इससे संसार करे और बिलाखिर उससे संसार किया जाता है। आज हम जो उनसे है जो हमने पिछली दो एक साथ के अंदर देखा था उसमें हमने इस शख्स को जो है सीखने के लिए कि इसको जो है सजा ये क्यों दी गई है, क्यों जो उनसे मोशे और हारून जो है वो खुद फैसला नहीं कर पाए। आज हम इसको ये देखेंगे। पिछली दफा हमने जो है गिनती की किताब का जायजा लिया, उसके 15वें बाब को देखा कि उसके अंदर जो वाकयात की तरतीब है उसको किस तरीके से बयान किया गया है। उनका ताल्लुक जो उनसे है वो हमने देखा। जो करीबी ताल्लुक है वो 13वें से 17वें बाब के अंदर हम देखते हैं। हम देखते हैं बनी इस्राएल की पहली नस्ल जो है वो बार बार खुदाए कदूस की नाफरमानी करती है और हम देखते हैं कि उनकी जो वादे की जमीन है वहां से बेदखली का खुदाए कदूस ऐलान कर देते हैं। दूसरी नस्ल जो उनसी है उसको कहा जाता है कि तुम्हें जो उनसे है ये वादे की जमीन में मैं लेकर जाऊंगा, मैं अपने अहद से जो मैंने आपके बाप दादा से किया उससे नहीं फिरूंगा। आज हम जो सीखेंगे उस लकड़ी जमा करने वाले से किस तरह निपटा गया और जो इसके अंदर सवाल हैं उनकी जो है खोज लगाएंगे। हम जाएंगे गिनती की किताब 15वें बाब में और 32 से 36 को पढ़ेंगे। कलाम खुदा गिनती की किताब 15वें बाब की 32 से 36 में यूं मरकूम है, और जब बनी इस्राएल बयाबान में रहते थे। हमने इस बयाबान को भी देखा था, वो बयाबान कौन सा है। और जब बनी इस्राएल बयाबान में रहते थे उन दिनों एक आदमी उनको सबत के दिन लकड़ियां जमा करता हुआ मिला, और जिनको लकड़ियां जमा करता हुआ मिला वो उसे मोशे और हारून और सारी जमात के पास ले गए। उन्होंने उसे हवालात में रखा क्योंकि उनको यह नहीं बताया गया था कि उसके साथ क्या करना चाहिए। तब यहोवा ने मोशे से कहा कि ये शख्स जरूर जान से मारा जाए, सारी जमात लश्करगाह के बाहर उसे संसार करे। चुनांचे जैसा यहोवा ने मोशे को हुक्म दिया था उसके मुताबिक सारी जमात ने उसे लश्करगाह के बाहर ले जाकर संसार किया और वो मर गया। हमने जो है सीखा कि खुदा का जो हुक्म है उसको अगर आप नहीं मानेंगे तो आप से गुनाह सरजद होगा। हम जानते हैं कि कलाम खुदा हमें ये आगाह करता है कि शरीयत के हुक्म दूली गुनाह है और गुनाह की मजदूरी मौत है। जो भी गुनाह आप खुदा का करेंगे उसकी सजा जो उनसी है वो मौत है। और अगर आप अपने दिल से अपनी पूरी रूह से अपने खुदा के आगे सरबजूद होकर माफी के तलबगार नहीं होंगे तो आप काट डाले जाएंगे। तो वो लोग जो कि सबत को ना मानने के बायस ये कहते हैं कि सबत के ना मानने वाले की सजा जो संसारी है ये नहायत ही गलत है। तो उन्हें ये इल्म होना चाहिए कि संसारी वो तरीक़ेकार है जिसके जरिए से जो उनसे है उस शख्स को जिंदों की जमीन से काट डाला जा रहा है। खुदाए कदूस के हर हुक्म की नाफरमानी शरीयत के हुक्म अदूली गुनाह से ताबीर की जाती है और गुनाह की मजदूरी मौत है। तो या तो वो ये कहें कि खुदा के हुक्म की नाफरमानी गुनाह नहीं है और गुनाह की मजदूरी मौत नहीं है, तो फिर उनका ये दावा हक बन जानिब ठहरेगा। हम जो उनसे इसके अंदर देखते हैं
کہ بڑا واضح طور پر خدا قدوس نے حکم دیا. اب یہ حکم جو ان سے وہ کیوں دیا؟ ہم نے جو ان سے اس کو دیکھنا ہے کہ اس شخص کو جو لکڑیاں جمع کرنے سبت کے روز گیا ہے، جس کو پکڑا گیا ہے اور جس کو لایا گیا ہے موشے اور ہارون کے پاس، اور جس کو خدا قدوس نے حکم دیا ہے کہ اس کو سنسار کیا جائے اور ساری جماعت سے سنسار کرے، یہ نا واجب سزا نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ شخص جو ان سے حکم کو جانتے بوجھتے ہوئے خدا کا گناہ کرتا ہے. ہر وہ شخص جو جان بوجھ کر خدا کا گناہ کرے گا، اس کی سزا جو ان سی ہے، اس کی جو معافی ہے، وہ ممکن نہیں ٹھہرے گی. یہ خدا قدوس کا خاصہ ہے کہ وہ رحم دل ہے. خدا قدوس کے حضوری میں آخری وقت میں بھی اگر آپ جھک جائیں گے تو خدا قدوس معاف کرنے پر قادر ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے 32 سے 36 کو اس کو پڑھا ہے، لیکن ہم اس کے اندر جائیں گے اور دیکھیں گے کہ یہ جو 35ویں آیت میں سزا دی گئی ہے، اس کا احاطہ جو ان سے 30 اور 31 آیت کے اندر کر دیا گیا تھا. تو ہم گنتی کتاب 15 باب کی 31 اور 31 آیت کو دیکھیں گے کہ ایسا شخص جو جان بوجھ کے گناہ کرے، اس کی سزا خدا قدوس کی طرف سے کیا تھی. لکھا ہے، لیکن جو شخص بے باک ہو کر گناہ کرے، خواہ وہ دیسی ہو یا پردیسی، وہ یہوہ کی اہانت کرتا ہے. وہ شخص اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا، کیونکہ اس نے یہوہ کے کلام کی حقارت کی اور ان کے حکم کو توڑ ڈالا. وہ شخص بالکل کاٹ ڈالا جائے گا، اس کا گناہ اسی کے سر لگے گا. اگر میرے یا آپ تک خدا کا حکم پہنچا اور ہم نے اپنی سخت دلی کے باعث، کانوں کی کھجلی کے باعث، اپنی خواہش کے باعث خدا کے حکم کو سننے کے باوجود، اس کو جاننے کے باوجود، پڑھنے کے باوجود اگر ہم حکم کو توڑتے ہیں تو خدا کی اہانت کرتے ہیں. کلام خدا کہتا ہے کہ جو جان بوجھ کر بے باک ہو کر خدا کے حکم کو توڑتا ہے، وہ خدا کی اہانت کرتا ہے، ان کے کلام کی حقارت کرتا ہے. وہ ضرور جان سے مار ڈالا جائے گا. اب اس کے اندر جو آپ نے دیکھا ہے 15 باب کی 30 اور 31 آیت میں، ہم جو ان سے کلام خدا کے اندر سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ شخص حکم جانتا ہے، اس کے باوجود یہ بے باکی سے جو ان سے اس حکم کی جو سبت کے بارے میں ہے حکم دولی کرتا ہے. 15 باب کی جب آپ 34ویں آیت کو دیکھتے ہیں تو وہاں پہ ایک سوال ہے، اور وہ سوال کیا ہے ہم اس 34 آیت میں دیکھتے ہیں. انہوں نے اسے حوالات میں رکھا کیونکہ ان کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے. اب سوال جو ان سے ہے وہ یہ ہے کہ کیا اس جماعت کو، کیا انہیں یہ علم نہیں ہے کہ لکڑیاں جمع کرنا سبت کے روز سبت کی بے حرمتی ہے. 34ویں آیت کہہ رہی ہے کہ انہیں یہ نہیں پتا تھا، اس لیے انہوں نے اسے حوالات میں رکھا ہے. ایک دفعہ پھر سے دیکھیں، انہوں نے اسے حوالات میں رکھا کیونکہ ان کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے. کیا سوال یہ ہے کہ انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ لکڑیاں جمع کرنا سبت کے روز کام ہے، اور اگر سبت کے دن کام کیا جائے گا تو سبت کی حکم دولی ہوگی، اور خدا کی حکم دولی جو ان سے سزا موت ہے. جب آپ اس کو دیکھتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ جو مجمع ہے
جو بنی اسرائیل ہے انہیں یہ علم ہے کہ لکڑیاں جمع کرنا کام ہے، اور اگر آپ کام سبت کے دن کریں گے تو سبت کی بے حرمتی ہوگی۔ وہ جس مقمصے کا شکار ہیں، جس شش پنج میں مبتلا ہیں، انہیں یہ تو علم ہے کہ اس شخص نے گناہ کر دیا، حوالات میں رکھا اس لیے گیا، اسے پکڑ کے لائے اس لیے گیا۔ یہ نہیں کہ انہیں یہ نہیں علم کہ سبت کے روز لکڑیاں جمع کرنا کام ہے کہ نہیں ہے، سبت کے روز لکڑیاں جمع کرنا سبت کے حکم کی نافرمانی ہے کہ نہیں ہے۔ وہ جس مخمزے کا شکار ہیں، جس ششپنج میں وہ مبتلا ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے اس سے حوالات میں رکھا اس شخص کو، وہ یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ خدائے قدوس اسے کس طریقے سے سزا دینا چاہ رہے ہیں۔ انہیں یہ تو پتہ ہے کہ اس شخص کی سزا موت ہے، لیکن وہ یہ جاننا چاہ رہے ہیں خدا سے، اور ہم اس کو دیکھیں گے کہ وہ کیوں جاننا چاہ رہے ہیں۔ انہیں یہ پتہ بھی ہے کہ اس شخص نے حکم توڑ دیا ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے اسے گرفتار کر لیا، موشے اور ہارون کے پاس لے کے آئے ہیں، اور موشے اور ہارون بھی جو ان سے ہیں وہ فیصلہ سنانے سے گریز ہیں۔ صرف بنی اسرائیل کی جماعت کی گریزہ نہیں ہے، بلکہ موشے اور ہارون بھی جو ہے فیصلہ سنانے سے گریز ہیں۔ اس کو ہم دیکھیں گے کہ وہ کیوں گریز ہیں۔ جب آپ باریک بینی سے اس کو پڑھتے ہیں 15 باب کی 32 سے 36 آیت کو، تو وہاں پہ نہ صرف یہ کسی طور پہ بھی شک کا گنجائش نہیں چھوڑتا 32 سے 36 آیت کہ لکڑیاں جمع کرنا کام نہیں ہے، اور یہاں تک جو ان سے اس کو جب غور سے آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جب لکڑیاں جمع کرنا کام گردانا جاتا ہے، سبت کے روز حکم کی خلاف ورزی گردانی جاتی ہے، حکم دولی گردانی جاتی ہے، تو انہیں یہ بھی علم ہے کہ اس کی سزا موت سے کم نہیں ہے۔ نہ صرف موشے کو پتہ ہے، ہارون کو پتہ ہے، جماعت کو بھی پتہ ہے۔ یہاں پہ جو 15 باب کی 32 آیت ہے، جہاں پہ آپ دیکھتے ہیں لکڑیاں جمع کی گئی ہیں، لکھا جب بنی اسرائیل بیابان میں رہتے تھے ان دنوں ایک آدمی ان کو سبت کے دن لکڑیاں جمع کرتا ہوا ملا۔ اب یہ لکڑیاں جمع کرنا جو ان سے یہ عبرانی زبان میں اس کی سٹرونگ کنکارڈنس ہے H7197، اور یہ کوشاش لفظ جو ان سے آیا ہے، کوشاش لفظ آیا ہے۔ اب یہ کوشاش جو لفظ ہے عبرانی زبان کا، یہ جمع کرنا بھوسے کو بھی جمع کرنے، جب بنی اسرائیل غلامی میں ہے، جب وہ وہاں پہ فرعون انہیں کہتا ہے تم نے انہیں بھوسا نہیں دینا، یہ بھوسے کے لیے تن کے جمع کریں، تو وہ بھی جو ان سے ہے اس کے لیے بھی کوشاش لفظ ہے۔ اس طرح جو ان سے ہے اگر آپ لکڑی جمع کریں گے تو اس کے لیے بھی کوشاش لفظ ہے، اور لوگوں کو جمع کریں گے تب بھی کوشاش لفظ ہے۔ تو تینوں صورتوں میں جو ان سے ہے بنی اسرائیل کو علم ہے، جو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہے کہ بنی اسرائیل کو علم نہیں تھا کہ شخص نے کام کیا ہے۔ کس روز کام کیا؟ سبت کے روز کام کیا۔ کیا ہوا ہے؟ سبت کی خلاف ورزی ہوئی ہے، اور وہ واضح جو ان سے ہے اس کا اظہار ہوا ہے کہ انہوں نے اسے حوالات میں رکھ دیے، پکڑ لی ہے۔
आए हम देखें इस कोशाश के इस्तेमाल को। हम चलते हैं बनी इसराइल की गुलामी में जब वो मिस्र में है। खरूज की किताब में चलेंगे, खरूज की किताब, और हम जाएंगे 5वें बाब में। खरूज की किताब जब आप जाते हैं 5वें बाब उसकी 7 और 12वीं आयत में, तो कलाम खुदा में सिखाता है कि अब आगे को तुम उन लोगों को ईंटें बनाने के लिए भूस ना देना, जब तक जैसे अब तक देते रहे वो खुद ही जाकर अपने लिए भूस बटोरें, यानी जमा करें। उसके बाद जौन सी है, जब आप 7वीं आयत से 12वीं आयत में जाते हैं तो वहां पे वो बटोर रहे हैं। चुनाचे वो लोग तमाम मुल्क मिस्र में मारे मारे फिरने लगे कि भूस के इफ्स कूंठी जमा करें। तो अब आप देख रहे हैं कि भूस को जमा करना भी जौन से है कोशाश लफ्ज है और ये काम है। जब ये लफ्ज इस्तेमाल होगा जो कि गिनती की किताब 15वें बाब की 32वीं आयत में इस्तेमाल हुआ है, तो ये हरगिज नहीं है, कोई इस गलतफहमी में ना रहे कि उस शख्स ने सबत के दिन हुक्म की खिलाफवर्जी नहीं की, या बनी इसराइल को यह इल्म नहीं था कि उसने हुक्म की खिलाफवर्जी की है, या मोशे और हारून को इल्म नहीं था कि उसने हुक्म की खिलाफवर्जी की है। वो ये जानते थे इसने हुक्म की खिलाफवर्जी की है, वो ये जानते थे इसकी सजा मौत है। किस तरीके से देनी है इससे वो गुरेज हैं, और उसकी रीजन क्या है ये भी हम देखेंगे। हम एक और हवाले में आएंगे जहां पे जमा करने को काम के तौर पर लिया जाता है। हम पहला सलातीन 17वें बाब में आएंगे। पहला सलातीन की किताब 17वां बाब और 10 से 12वीं आयत को देखेंगे। लिखा है, सब उठकर सारपत को गए और जब वो शहर के फाटक पर पहुंचे तो देखा कि एक बेवा वहां लकड़ियां चुन रही है। सो उन्होंने उसे पुकार कर कहा, जरा मुझे थोड़ा सा पानी किसी बर्तन में ला दे कि मैं पीऊं। और जब वो लेने चली तो उन्होंने पुकार कर कहा, जरा अपने हाथ में एक टुकड़ा रोटी मेरे वास्ते लेती आना। उसने कहा, यहोवा आपके खुदा की हियात की कसम, मेरे हां रोटी नहीं, सिर्फ मुट्ठी भर आटा एक मटके में और थोड़ा सा तेल एक कुप्पी में, और देखें मैं 2 लकड़ियां चुन रही हूं ताकि घर जाकर अपने और अपने बेटे के लिए इसे पकाऊं और हम उसे खाएं और फिर मर जाएं। अब वो लकड़ियां चुन रही है, काम है। तो इसी तरह एक और हवाले में चलेंगे, सफनिया की किताब, सफी नबी की किताब 2 बाब की पहली आयत में, आए बे या कौम जमा हो, जमा किया जा रहा है, काम है। तो जमा किया जाना, बनी इसराइल वाकफ है। जब आप लकड़ियां जमा कर रहे हैं, भूस जमा कर रहे हैं, कोई चीज इकट्ठी कर रहे हैं, तो आप काम कर रहे हैं, और सबत के दिन काम करना रवा नहीं है। और यही वो रीजन है कि वो उस शख्स को पकड़ लेते हैं और पकड़ के उसे हवालात में रखते हैं। अब वो शख्स जो है उसने हुक्म की खिलाफवर्जी की है, उसने जो उनसे अपनी मर्जी इस्तेमाल की, हुक्म को तोड़ा। अब उसकी मर्जी के उलट उस शख्स को काम से रोक दिया गया। उसने काम को तोड़ा है जानबूझ के, उसे इल्म था लकड़ियां जमा करना काम है, इसी वजह से बनी इसराइल ने उसे पकड़ा है। अब उस शख्स पे सबत की पाबंदी कराई जा रही है। तूने तोड़ा है, सबत के दिन तुझे सजा नहीं दे सकते, तुझे हवालात में रखेंगे। अब इससे हरगिज ये ना समझिएगा कि मोशे और हारून और जमात जो उनसी है सबत के फौरन बाद उसे
सजा देने के लिए उसे उन्होंने हवालात में रखा था। नहीं, कहीं पे कलाम खुदा ये नहीं बयान कर रहा। हाँ, ये जरूर है कि सबत के दिन वो उसे सजा नहीं दे सकते थे, उसे सबत की पाबंदी कराई है, हवालात में रख दिया उसे कि तू काम नहीं कर सकता। लेकिन कलाम खुदा के अंदर, गिनती की किताब के अंदर 15वें बाब के 32 से 36 की आयत के अंदर कहीं पे भी ये आपको शायबत तक नहीं मिलेगा कि उस सबत के फौरन बाद उसको मौत की सजा देने वाले थे, बल्कि वो गरेजें हैं कि इसको किस तरीके से सजा दी जाए। देखें 34वीं आयत क्या कह रही है। उन्होंने उसे हवालात में रखा क्योंकि उनको यह नहीं बताया गया था कि उसके साथ क्या करना चाहिए। वाजे आपको पैगाम है कि उन्हें यह तो पता है कि इसने गुनाह कर दी है, उन्हें यह पता है सबत की खिलाफवर्जी की है, उन्हें यह पता है कि इसने काम किया है, सबत की नफी की है, उन्होंने उसे पकड़ लिया है, उसकी मर्जी के बगैर अब उसे सबत की पाबंदी करवा रहे हैं, लेकिन वो इंतजार कर रहे हैं खुदा कदूस का कि वो फैसला सादर करे। क्यों कर रहे हैं? खुदा कदूस ने तो उन्हें बताया था कि जो शख्स सबत की खिलाफ वर्जी करेगा वो जरूर जान से मार डाला जाएगा। अब अगर ये शख्स जो उनसे है, जो कि कलाम खुदा के अंदर वाजे नहीं है कि ये लकड़ियां क्यों जमा कर रहे हैं, अगर तो ये मुमूमी तौर पे तो लकड़ियां जमा की जाती थी आग जलाने के लिए, तो आग जलाने की भी ममानत थी और हमने इसको सीखा था कि क्यों आग जलाने की ममानत थी, वो रीजंस क्या थे। और अगर ये आग जलाने के लिए कर रहा है तो फिर तो इसके ऊपर दो इल्जाम हो गए, लकड़ियां जमा करना और आग भी जलाना चाह रहा है, दोनों की ममानत है। अब हम जो उनसे जब इसकी वादे शक्ल को सीखना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो हमें दो तरह से इसको जो है जांचना होगा, एक ब्रॉडन पिक्चर और एक कॉन्टेक्स्ट के साथ। ब्रॉड पिक्चर में जब आप जाते हैं, बड़ी शक्ल को देखते हैं, तो आपको 13 से 17 बाब को देखना होगा कि इनका आपस में रबत क्या है, किस तरीके से वाकयात की तरतीब है, बनी इसराइल क्या करती रही है, ये सारा कुछ जो है 13 से 17 बाब। और इस यही वजह थी जो हमने पहले दो किस्तें इसको देखा था। जब आप इसको कॉन्टेक्स्ट के अंदर देखेंगे जो आज हम देख रहे हैं, तो हमें 15वें बाब के अंदर जो सी है इसको तलाश करना है, स्पेशली जो से 29 से 31 आयत तक। हमने 30 और 31 आयत देखी है कि जानबूझ के चाहे परदेसी हो चाहे बनी इसराइली हो, अगर वो बेबाक कोई गुनाह करेगा तो यहोवा खुदाए कदूस की अहानत करेगा, उनके कलाम की हकारत करेगा, उसे जरूर काट डाला जाएगा। और इस शख्स ने क्या किया? इसने बेबाक होकर सबत, इसको इल्म है कि इसने क्या नहीं करना, इसने जानबूझ के सबत की नाफरमानी की। अब अगर लकड़ियां जमा करना सबत के हुक्म की खिलाफ वर्जी है, हुक्मदूली है, और इस हुक्मदूली के बिना पर सजा मौत है, तो जिस चीज को हम सीखना चाह रहे हैं, तो फिर मोशे, आहरून और जमात क्यों इंतजार कर रहे हैं कि यह हवा उन्हें बताए? जब हमें इस सवाल का जवाब मिलेगा तो हमें इस वाक्य की समझ आएगी। अभी तक हमने सीखा है कि सबत के हुक्म की खिलाफवर्जी गुनाह है, गुनाह की सजा मौत है। उस शख्स को, चाहे वो परदेसी है चाहे देसी है, उसे जो है जिंदों की जमीन से काट डाला जाएगा।
हम जो उनसे इस जो 34वीं आयत है इसके अंदर जो लिखा हुआ है कि वो ये इंतजार कर रहे हैं, उन्हें बताया नहीं गया था। लिखा है उन्होंने उसे हवालात में रखा क्योंकि उनको ये नहीं बताया गया था कि उसके साथ क्या करना चाहिए। इसके लिए जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, जिस चीज का वो इंतजार कर रहे हैं, बताए जाने का इंतजार, इब्रानी ज़बान का जो इसमें लफ्ज इस्तेमाल हुआ है उसकी स्ट्रॉन्ग कंकॉर्डेंस है 6567 और ये है पौराश या पौरैश। इसका मतलब है वाज़े तौर पर उन्हें इल्म नहीं है, अभी पता है कि सजा मौत है, पर वो इंतजार कर रहे हैं खुदाए कदूस का कि वो वाज़े तौर पर इस सजा का ऐलान करे। और ये पहली बार नहीं हो रहा कि बनी इस्राइल इंतजार करती है, क्योंकि जब हम हटकर चीजों को देखते हैं तो हमें कंफ्यूजन हो जाती है कि बताया तो क्या कि काट डाला जाएगा, मार डाला जाएगा, और वो इंतजार कर रहे हैं। वो इसलिए इंतजार कर रहे हैं कि जो यहां पे लफ्ज, क्योंकि हम इब्रानी से, मैं बार बार ये कहता हूं कि इब्रानी से हम गाफिल हैं, और जब हमें ट्रांसलेटेड वर्जन्स पढ़ने को मिलते हैं तो हमें उनकी वो जो रूह थी उस लफ्ज की, उसकी समझ नहीं आ पाती। तो यहां पे जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है हेज 6567 पौराश या पौरैश, उसका मतलब वाज़े तौर पर वो वजाहत चाहते हैं खुदा से। आए एक दफा फिर से आयत में जाएं और देखें, अब शायद आपको वजाहत नजर आ रही हो। लिखा है उनको ये नहीं बताया गया था कि उसके साथ क्या करना चाहिए। ये पता है कि ये शख्स जान से मारा जाएगा, जिंदों की जमीन से काट डाला जाएगा, पर वजाहत नहीं है उसकी, उस वजाहत का इंतजार कर रहे हैं। और बनी इस्राइल पहली बार वजाहत का इंतजार नहीं कर रही, हुक्म जानने के बावजूद। आए उसको देखते हैं, अहबार की किताब में चलेंगे 24वें बाब में, अहबार की किताब 24वां बाब 12वीं आयत लिखा है और उन्होंने उसे हवालात में डाल दिया ताकि यह हव्वा की जानिब से इस बात का फैसला उन पर जाहिर किया जाए। हुआ क्या है 11वीं आयत में देखें, और इस्राएली औरत के बेटे ने पाक नाम पर कुफर बका और लानत की, तब लोग उसे मोशे के पास ले गए। उसकी मां का नाम शलोमियत था, जो दिब्री की बेटी थी, जो दान के कबीला का था, और उन्होंने उसे हवालात में डाल दिया कि यहोवा की जानिब से इस बात का फैसला उन पर जाहिर किया जाए। उन्हें इल्म है कि इसने गुनाह किया है। हवालात में ऐसे नहीं रखा जाता, पाबंदे सलासिल ऐसे नहीं किया गया। उन्हें इल्म है कि यह गुनाह हो गया है, उन्हें इल्म है गुनाह की सजा मौत है, उन्हें इल्म है जिंदों की जमीन से काट डाला जाएगा। वो वजाहत के लिए जो उनसे खुदाए कदूस से रजू करते हैं। अभी हम थोड़ी देर में और देखेंगे इसमें। तो ये वजाहत है जिसके लिए उसको डाला जा रहा है। हरगिज ये नहीं है कि उन्हें इल्म नहीं है कि सबत की खिलाफ वर्जी हुई है, हरगिज ये नहीं है कि उन्हें इल्म नहीं है कि सबत की खिलाफ वर्जी की सजा मौत है। वो वजाहत के लिए उसे डाला जा रहा है। और इसको आपने एक और हवाले में एहबार 24:12 के अंदर देखते हैं। हम खुरूज की किताब में चलते हैं, एक और हवाले में, खुरूज की किताब 2 बाब और 4 आयत में।
لکھا ہے یہ موشے ہیں، 3 ماہ کے ہیں، مصر میں ہیں، اور فرعون کے حکم کے مطابق انہیں ٹوکری میں ڈال دیا جاتا ہے اور ندی میں ٹوکری جون سی ہے ڈال دی جاتی ہے، اور ان کی بہن جو مریم ہے وہ ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، دور سے دیکھ رہی ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا۔ لکھا ہے 4 آیت میں، خروج 2:4 آیت میں، اور ان کی بہن دور کھڑی رہیں تاکہ دیکھیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ تو مریم کو علم ہے کہ یہ بچہ جو ان سے ہے اب خدا کے حوالے کر دیا گیا، اب اپنے رب کے حوالے ہے، وہ جاننا چاہ رہی ہیں رب کا فیصلہ کیا ہوگا، رب اس بچے کے ساتھ کیا کریں گے۔ تو یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ خدا سے علم ہے کہ ہونا کیا ہے، کرنا کیا ہے، لیکن خدا کے آگے چھوڑا جاتا ہے کہ خدا ہماری ناقص عقل کو کھول دیں اور اپنے فیصلے کی وضاحت کر دیں۔ آئیں ایک مرتبہ پھر گنتی کی کتاب میں چلیں، 15ویں باب میں، جب وہ لے کے گئے ہیں اور اس کو حوالات میں رکھا ہے 34ویں آیت میں، اور خدا سے دریافت کی ہے، خدا کی وضاحت دریافت کی ہے۔ کیا خدا نے ایک مرتبہ بھی موشے یا ہارون کو یا جماعت کو جھڑکا کہ تمہیں علم نہیں ہے کہ میرے حکم کیا ہیں؟ تمہیں علم نہیں ہے کہ اس کی سزا کیا ہے؟ پینتیسویں آیت کیا کہتی ہے؟ تب یہوہ نے موشے سے کہا کہ یہ شخص ضرور جان سے مارا جائے۔ خدا سے جب آپ وضاحت طلب کرتے ہیں خدا وضاحت دے دیتے ہیں، وہ جھڑکتے نہیں ہیں، کیونکہ آپ نے گناہ نہیں کیا، آپ نے یہ نہیں کہا خدا مجھے آپ کے حکم کا علم نہیں ہے، مجھے پتہ ہی نہیں ہے اس کی سزا کیا ہے، مجھے پتہ ہی نہیں ہے اس کی جزا کیا ہے۔ تو انہیں یہ بھی علم تھا کہ اس نے گناہ کر دیا، انہیں یہ بھی علم تھا اس کی سزا کیا ہے، اور ہم نے مختلف حوالوں کے اندر دیکھا اس کو عبرانی زبان کے لفظوں کو استعمال کرتے ہوئے کہ اپنے خدا سے وہ وضاحت طلب کرتے ہیں۔ اے خدا ہمیں علم ہے، ہم نے آپ کے حکم سن لیے، ہم نے انہیں جان لیا، اب ہمیں عمل کرنا ہے، ہمیں وضاحت دیں۔ اور خدا نے وضاحت دی، اور خدا کی وضاحت کے نتیجے میں 36ویں آیت کیا کہتی ہے؟ چنانچہ جیسا یہوہ نے موشے کو حکم دیا تھا اس کے مطابق ساری جماعت نے اسے لشکرگاہ کے باہر لے جا کر سنگسار کیا اور وہ مر گیا۔ تو بہت جو ان سے آسان ہے اس کو سمجھنا کہ کیوں انہوں نے وضاحت مانگی، اور پہلی دفعہ نہیں مانگی، پہلی دفعہ نہیں مانگی، بار بار جو ان سے خدا سے وضاحت مانگی گئی ہے حکموں کو جاننے کے باوجود، تاکہ ان سے گناہ سرزد نہ ہو جائے۔ وضاحت اس لیے مانگی جاتی ہے، یہ نہیں تھا کہ ان کو یہ علم نہیں تھا کہ شخص نے گناہ کر دیے، یہ نہیں تھا کہ انہیں یہ علم نہیں تھا کہ سبت کے دن کام کرنا جو ان سے اس نے کام بھی کیا کہ نہیں کیا، سب کچھ علم تھا۔ ہم نے اس کو بھی جانچ لیا
کہ جمع کرنا، لکڑیاں جمع کرنا، بھوسا جمع کرنا، یہ تمام کام میں کنسیڈر ہوتے ہیں اور کام کی نفی جو سی ہے بیان کی گئی ہے۔ کلام خدا کے اندر جو ہے ہمیں بارہا مرتبہ یہ پتہ چلا ہے۔ اور ایک اور چیز جو ہے گنتی کتاب کے اندر جب آپ جاتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا تھا یہ پہلی 2 سات کے اندر کہ یہ بنی اسرائیل کے مصر سے نکلنے کے بعد 39 سال 36 باب میں 39 سال کا احاطہ کرتی ہے ان کے بیابان کی زندگی کا، ان کی بدعمالیوں کا، ان کی نافرمانیوں کا، کس طریقے سے خدا ان کو لے کر چلے ہیں وعدے کی زمین میں پہنچانے کا، پہلی نسل کی بے دخلی کا وعدے کی زمین سے، دوسری نسل کے ساتھ اس عہد کو جو ان سے اس کی تجدید کا، گنتی کی کتاب جو ان سے احاطہ کرتی ہے۔ اور پوری کی پوری گنتی کی کتاب میں ایک مرتبہ بھی بنی اسرائیل نے 39 سالوں کے اندر جو 40 سال کی ان کے بیابان کی زندگی ہے، 39 سال جو ان سے ہیں گنتی کتاب اس کا احاطہ کر رہی ہے، ایک مرتبہ بھی اتنی بدعمالیوں کے باوجود، اتنے نافرمانیوں کے باوجود بنی اسرائیل نے ایک مرتبہ بھی اپنے طور پر موت کی سزا نہیں دی کسی کو۔ اور یہ آپ گنتی کی کتاب 14 باب کے اندر اس کو دیکھتے ہیں۔ ایک مرتبہ وہ کرنے لگے تھے اور خدا کا جلال جو ہے آ گیا۔ 14 باب اس کی 10ویں آیت میں ہم جو ان سے یہاں پہ اس کو ختم نہیں کریں گے، ہم جو ان سے جو اس میں آگے چل کے دیکھیں گے، وہ لوگ جو کہ یہ کہتے ہیں جی کہ سبت کے جو منکر ہیں کہ سبت کی سزا جو ان سی ہے سنگساری، تو صرف سبت کی سزا سنگساری نہیں ہے، سبت کی سزا صرف موت نہیں ہے۔ خدا نے اس شخص کے بارے میں جس نے جان بوجھ کے حکم توڑا تھا، اور جب خدا سے دریافت کیا گیا تو خدا نے اس کے لیے کہا کہ اس کو ساری جماعت مل کر سنگسار کرے۔ ہم آج اس کو یہیں پہ ختم کریں گے۔ اگلی مرتبہ جو ان سے جو ہم دیکھیں گے، اس کے اندر ہم دیکھیں گے کہ یہ سزا پہ جو ان سے نہ صرف عمل ہوا، اس کا طریقہ کار جو ان سے بتا دیا گیا تھا، کیا کرنا ہے، کس طریقے سے کرنا ہے۔ ہم ڈیتھ پینلٹی لا کو، کہ وہ لوگ جو کہ سبت کے منکر ہیں وہ کہتے ہیں جی سبت کی سزا جو ہے موت ہے، تو ہم کلام خدا کے اندر اس موت کے قانون کو جو ان سے وہ دیکھیں گے۔ ہم اس کے اندر جو ان سے اگلی مرتبہ نئے عہد نامے کے اندر بھی جائیں گے۔ ہم جو ان سے اس کے اندر مسیح کلیسیا اور سزاؤں کو بھی جو ان سے اگلی مرتبہ میں سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ خدا کا کلام جو ان سے وہ مشکل نہیں ہے کہ اسے آپ سمجھ نہیں سکتے۔ خدا کا کلام آسان ہے، رجوع کرنے کی جو ہے ضرورت ہے۔ بے باکی سے جو شخص گناہ کرے گا، چاہے وہ میں ہوں، چاہے وہ آپ ہیں، چاہے آپ کے ارد گرد کے لوگ ہیں، گنتی کی کتاب 15 باب 30 اور 31 آیت اس بے باکی کا احاطہ کرتی ہے۔ اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں لائیں، خدا کا گناہ نہ کریں،
کیونکہ جو شخص گناہ کرے گا وہ زندوں کی زمین سے کاٹ ڈالا جائے گا۔ خدا آپ سب کو سبت مبارک کریں، آمین۔